अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़सिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल बहुत बहुत शुक्रिया जी, मुझ जैसे नाक़िस कम इल्म और अदना से एक फ़कीर गरीब हकीर खिदमत गुज़ार को मौका देने का आप जैसे अजीम लोगों के बीच में। आई एम वेरी मच obliged एंड वेरी मच थैंकफुल टू ऑल ऑफ़ यू फॉर गिविंग मी अ चांस टू बी विद गुजरांवाला। तो ये सिर्फ आपकी मोहब्बत में हम आए हैं यहाँ पर। तो गुजरांवाला से मेरी बड़ी उनसियत है। इट्स माई हार्ट एंड माई लव विद दिस सिटी। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल जितने भी बड़े यहाँ के बैठे हैं, आप सबके सामने लफ्ज़ों के कलाम के साथ गुस्ताखी करने से पहले ही माजरत चाहता हूँ। हमारे यहाँ वड्डियां दे अगे गल करना मुहज़्ज़बाना तरीके दे नाल चंगा नहीं समझा जाता। तो इट्स इसे कहते ना, जिनको इल्म आ जाए वो खामोश हो जाते हैं। हमारे को उस्ताद कहते थे जिसे इल्म आ जाए उसे खामोशी लग जाती है, चुप लग जाती है। तो जज़ाकल्लाह जी। काशिफ की मैंने तकरीर सुनी तो उसने एम ही मेरे साथ 4 अलकाब लगा दिए कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। वो जिसमें नूर होता है वही किसी में नूर देख सकता है। सो थैंक यू वेरी मच बेटा। मे अल्लाह गिव यू मोर प्रोग्रेस। अल्लाह तुझे और रिफ़त और इर्तिफ़ा बुलंद करे तेरा। और फील्ड के उस्तादों का काम है नए आने वाले बच्चों को आगे उनके लिए हौसले देना। सो आई विश यू द वेरी बेस्ट। दर्द है, तकलीफ़ है तुम्हारी आवाज़ में। अच्छा, मैं ये मानता हूँ कि ज़िंदगी में कुछ भी ऐसा नहीं है जो किसी को सिखाया जा सके। आई मीन देयर इज़ नथिंग, मतलब ऐसी कोई बात नहीं मैं कर सकता जो महफिल में बैठे हुए किसी शख्स को पता ही नहीं हो इसका। मेरा ये मानना नहीं है। सब लोग समझ जाते हैं मसाइल को। एवरीबॉडी गेट्स टू लर्न। जिंदगी समझ आ जाती है हर किसी को, आज नहीं तो कल आ ही जाएगी। लेकिन जो मसला है ना, वो किस वक्त पे समझ में आती है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। लोग मिले हमें जिंदगियों में, फलसफे हैं उनके पास, मगर जिस वक्त उन्हें बात समझ में आई ना, वो वक्त बड़ा असल में वक्त का बड़ा मसला हो गया उनके लिए। कोई ऐसी चीज़ नहीं मैं बता सकता आप लोगों को जो शायद आपको नहीं पता हो, या उसका एक जुज़ उसका नहीं पता हो, या उसका एक मैक्रो माइक्रो कुल्ली स्ट्रक्चर आपको नहीं पता हो, लेकिन जिंदगी आपको बहुत कुछ सिखा देगी भाईजान। लेकिन अगर हम वक्त पे समझ लेंगे ना, तो ये जो रिसोर्सेस और जो इंसान के पास माली हिस्सी मानवी वसाइल मौजूद है ना, इसको कंज्यूम करके, इसको इस्तेमाल करके कुछ बनाने के अंदर जो ना आपको फ़ायदा हो जाएगा। सीख हर कोई जाता है। फ़िरौन भी सीख गया था। इवन फ़िरौन गॉट टू न्यू, जब वो मरने लगा ना, तो उसने भी कह दिया जो उसने कहा, अल्लाह ने उसको रकम कर दिया सूरह यूनुस के अंदर, आमनतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाज़ी आमनत बिही बनु इसराइल। तो जो जुमले अल्लाह चाहता था फ़िरौन से भी, वो उसने अदा तो किए, मगर बड़े गलत वक्त पे किए उसने। तो जिंदगी 2 बड़ी इंपॉर्टेंट चीजों का नाम है भैया। एक है ज़मान, एक है मकान। द प्लेसमेंट ऑफ टाइम एंड द प्लेसमेंट ऑफ प्लेस। तो आपको पता होना चाहिए कि कब, कहाँ और कैसे। ये जो समझ गया ना जिंदगी के अंदर, फिर आगे की जंगें, आगे की गुफ्तगू में फिर बात की। लोग मिले, उन्हें बात ही समझ नहीं आई। बड़ा काम है मेरा एक ये। अब क्योंकि अच्छा, पहले ज़रा शोहरत नहीं थी, तो देसी तरीके से आते, हम वैसे ही चले जाते। अब हमारे साथ एक लवाज़मात जुड़ गई हैं बहुत ज़्यादा। हम ज़मीन पे बैठ के पढ़ने पढ़ाने वाले लोग हैं। मेरे तारुफ के अंदर ना मेन चीज़ मिस कर दी मेरे दोस्त ने। अमरीका से आने के बाद पढ़ के मैं मदरसों की खाक हूँ। मैं पहले बता दूँ, मैं एक इल्म की दुनिया से, मदरसे से पढ़ा हुआ, ज़रबा यज़रिबु ज़रबन वाली ज़रब लगाने वाला मौलवी हूँ।
یہ بعد میں دوسرے ٹیگ لگ گئے, موٹیویشن اسپیکرز اینڈ آل دیٹ. سو آئی ایم این ایکچولی این ایجوکیشنسٹ فرام دا مدرسہ. اور یہ پنڈوں دیہاتوں کے اندر ہی شیخ عاطف تیار ہوا. کچھ فیصل آباد کے آگے کچھ بزرگ تھے, کچھ لاہور میں تھے, کچھ کراچی میں تھے. تو میں نے کہا میں ایڈ کر دوں کہ میں پہلے ایک مدرسے کا طالب علم تھا اور ہوں, بعد میں میرے ساتھ دوسرے حلقہ بات ہیں. تو زندگی سمجھ میں آ جائے گی آپ کو, لیکن کس وقت آپ کو سمجھ میں آتی ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے. اور مجھے اس چیز نے بہت تنگ کیا کیونکہ میں بڑا انقلابی آدمی رہا ہوں اور امید ہے آج بھی ہوں گا کہ لوگوں نے سمجھوتے کیے اپنے ساتھ. مطلب میں آج بھی اپنی آنکھ کو, آج مجھے بہت دنیا کہہ رہی ہے اور بڑے بڑے نام کہہ رہے ہیں اور انٹرنیشنل لیول کے نام کہہ رہے ہیں کہ شیخ صاحب ہون تے بس ہونا چاہیے نا, ہون بس کر دو. بس سب کچھ تو ہے تاڑے کول, پہلے بھی تھا. سب کچھ سے مراد مال پیسہ دولت نہیں ہوتی, یہ تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. کچھ اور جس کی تلاش تھی مجھے. آج بھی طاقتیں کہہ رہی ہیں کہ مقید کر اپنے آپ کو, معین کر اپنے آپ کو, گیم ڈیفائن کرتے اپنے. ہم آج بھی بڑا خواب رکھتے ہیں, بڑے جنگی میدانوں کا مزاج رکھتے ہیں, لیکن لوگ ملے, غضب کا ٹیلنٹ تھا ان کے اندر, غضب کا. ایسے ایسے لوگ ملے مجھے اپنی اس سفر کے اندر 14-16 سال کے اندر, ایسے ایسے قابل قداور شخصیتوں سے ملا ہوں میں. لیکن بات نہیں سمجھ آئی, بات نہیں سمجھ سکے, یا بات سمجھ نہیں سکے یا سمجھنے کے بعد ارادہ نہیں کر سکے. تو اس لیے میں ایک جملہ کہتا ہوں, کتنے ہی تصورات ہیں, کتنے ہی احساسات ہیں, کتنے ہی ادراکات ہیں, کتنے ہی تخیلات ہیں جو ساحل پہ ہی مر جاتے ہیں, وجود ہی نہیں ملتا ان کو کہ وہ قلم کی شکل میں رقم ہو سکیں کسی صفحے پہ. کتنے ہی صفحے ہیں جو سیاہ نہ ہو سکے کبھی. There are so many pages that never got jotted down. کیوں؟ کاش, اگر, مگر, چونکہ, چنانچہ. بزدل, ڈرپوک, معاشرے کی روایتوں میں مقید وہ سوچ کاسمیٹکلی جسے لوگ ڈیفائن, تو یہ ہے, تو یہ ہے, تو یہ ہے, اور وہ قبول کر گئے. اللہ کہتا ہے میں تے بچہ ٹھیک بھیجا سی تانوں, ما من مولود الا یولد علی الفطرہ. اللہ کہتا ہے ایوری چائلڈ واز بورن نیچرل, میں نے تو بچہ ٹھیک بھیجا تھا. مجھ سے لوگ سوال کرتے ہیں جی کیا از دا لیڈر بورن اور از دا لیڈر میڈ, قائد تیار کیا جاتا ہے یا قائد پیدا ہوتا ہے؟ ہم کہتے ہیں ہر انسان کو اللہ نے صلاحیت دی تھی ہر کام کرنے. صحیح مسلم کی حدیث دلیل ہے اس پر کہ ما من مولود الا یولد علی الفطرہ. ہم نے بچے میں کوئی ایسا نقص نہیں رکھا تھا کہ کوئی یہ کہہ سکے کہ یہ پہنچ نہیں سکتا, یا یہ جمع نہیں کر سکتا, یا یہ بنا نہیں سکتا, یا یہ چلا نہیں سکتا, یا یہ چڑھا نہیں سکتا, یعنی یہ اٹھا نہیں سکتا. وہ معراج اور وہ عروج ایک نفس کو نصیب نہیں ہو سکتی ان اصحاف کو. یہ دعویٰ کرنا اللہ کے اوپر بہت بڑی بات ہو. آگے اللہ کہتا ہے فَأَبَوَاهُ, پھر یہ ماں باپ, سوسائٹی, اگر ہم ابوا پہ قیاس کر لیں, انالوجی کر لیں علمی انسٹیٹیوشنز کی, تو ہر وہ شخص جو اس کے اندر ان پٹ ڈال رہا تھا علم کا, وہ سب ذمہ دار ہیں اس کو وہ بنانے میں جو آج